अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान ने गवर्नर रुगातोस के कमांडर थियोदर को मार दिया था और फिर वो उसका सर उठाकर किले की तरफ रवाना हो गए थे। इस किस्त के आगाज में काई कबीले का मंजर सामने आता है। एक घोड़ा गाड़ी पर कालीनें लादी जा रही थी। आयशा खातून पूछती है, ये कालीनें कहाँ जा रही हैं मालूम खातून? तो मालूम खातून कहती है, हरमनकाया किले में जा रही हैं आयशा खातून। फिर बाला कहती है, ये उस्मान साहब के हुक्म पर भेजी जा रही हैं आयशा खातून, लाजमी इसकी कोई वजह होगी। इसके बाद आयगुल कहती है, हम रवाना होने के लिए तैयार हैं। मालून आगे आकर कहती है, अपनी आंखें खुली रखना, हम वहाँ सिर्फ कालीनें पहुँचाने नहीं जा रहे बल्कि हरमनकाया के बारे में सब कुछ जानने जा रहे हैं। अब फतुआत का वक्त है आयगुल। इसके बाद मालून खातून और कुछ दूसरी खवातीन रवाना हो जाती हैं। इसी दौरान उस्मान और उसके सिपाही कमांडर थियोदर का सर उठाकर आगे बढ़ रहे थे। दूसरी ने ब्लैजिक किले में रुगातोस कह रहा था, काइयों की तिजारत मुकम्मल तौर पर खत्म होने वाली है, जबकि हमारे काफिलों की बितनिया से आमद जारी है। निकोला कहता है, उस्मान के कमजोर होने से हम ताकतवर हो रहे हैं। दूसरी तरफ उस्मान को एक ख्याल आता है जिसमें सोगत के कुछ ताजिर उससे कह रहे थे, उस्मान साहब, अगर हमें आप पर एतमाद ना होता तो हम अपनी सारी जमा पूंजी इस माल की तैयारी में ना लगाते। दूसरा ताजिर कहता है, हमारा नुकसान बहुत ज्यादा है उस्मान साहब, अब हम क्या करेंगे? उस्मान कहता है, आप लोग मुझसे पहले से यहाँ मौजूद हैं। मेरे वालिद अर्तुल गाजी के ज़माने से आप लोगों को कभी मुश्किलात में नहीं छोड़ा गया। फिक्र मत करें, आपका नुकसान पूरा किया जाएगा। इसके बाद उस्मान को एक और ख्याल आता है। जब उस्मान शहद अबाली के पास मौजूद था, इतने में बुरहान ने आकर कहा था, हुजूर, रुगातोस की तरफ से पैगाम आया है। उसने आप और आसपास के गवर्नरों को अपने किले में आने की दावत दी है। उस्मान ने कहा था, हम रुगातोस की दावत को कबूल करेंगे, लेकिन मेहमान खाली हाथ नहीं जाया करते, हम उनके किए दरे का हिसाब लेने जाएंगे। इस ख्याल के बाद ब्लैजिक किले का मंजर सामने आता है। निकोला कह रहा था, हकीकत में तुम्हारा मंसूबा बहुत अच्छा था रुगातोस, मैं तुम्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं उस्मान को बेचारगी की हालत में देखने के लिए बहुत बेसब्री से मुंतजिर हूँ। रुगातोस कहता है, कुछ ही देर बाद इस दरवाजे से उस्मान दाखिल होगा जो हथियार डालने के लिए तैयार होगा। उसे देखने के लिए हम सब बेसब्री से मुंतजिर हैं। इतने में उस्मान और उसके खास सिपाही किले में पहुँच जाते हैं। इसके बाद रुगातोस कहता है, दावत कबूल करने के लिए आपका शुक्रिया उस्मान साहब। उस्मान कहता है, आपने दावत दी और हम आ गए। हमारी आदत है कि हम खाली हाथ नहीं आते। यह कहकर उस्मान बुरहान को इशारा करता है तो वो एक बड़ी सी पोटली रुगातोस के सामने रख देता है। थियोदर का सर देखकर रुगातोस बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, ये आपने क्या किया उस्मान साहब? मेरे जैसी तकलीफ उठाए बगैर आप मरेंगे नहीं उस्मान साहब। उस्मान कहता है, मैं आपको हकीकत दिखाना चाहता था। मुझे अपने सामने कुर्तों के बाल गिराने की हकीकत इस मेज पर पड़ी है। उस्मान सरदार के सामने सर उठाने वाले का सर दाढ़ पर बाकी नहीं रहता। आप अच्छी तरह से सुन लो, तुम लोगों ने मेरी और तमाम तुर्कों की कमर तिजारत के जरिए तोड़ने की कोशिश की। तुर्कों का इत्तेहाद ऐसा नहीं है कि सोना खत्म होते ही हम बिखर जाएंगे। किसास के बदले किसास। आप लोगों का सामान मेरे कब्जे में है। जिस जगह तुर्कों को सुकून नहीं मिलेगा वहाँ कोई और भी सुकून से नहीं रह सकेगा। अब ये मेरी बात अच्छी तरह से समझ लो। यह कहकर उस्मान बाहर निकल जाता है। उस्मान के जाने के बाद निकोला कहता है, उस्मान पता नहीं कैसे मगर हर बार वो कोई ना कोई रास्ता तलाश कर लेता है। इतने में रुगातोस कहता है, थियोदर मेरा वफादार सिपाही। यह देखकर कोशिश कहता है, थियोदर के लिए हम वाकई दुखी हैं रुगातोस, मगर हमारे सामने बहुत ही अहम मसला मौजूद है। हम सब के सामान वाला अहम तरीन काफिला रवाना हो चुका है। फिर रुगातोस कहता है, अगर उस्मान ने उस पर भी कब्जा जमा लिया तो हमें तारीखी चोट पहुँचाएगा। निकोला कहता है, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, काफिले की हिफाजत में बजाते खुद करूंगा। फिर कोशिश कहता है, मुझे तुम्हारी कामयाबी का पूरा यकीन है निकोला। निकोला कहता है, मैं आया निकोला, उस्मान को उस काफिले को छूने की भी इजाजत नहीं दूंगा, मैं कसम खाता हूँ। इसके बाद हरमनकाया किले का मंजर सामने आता है। काई कबीले की ख्वातीन कालीनें लेकर किले में पहुंच चुकी थीं। आइगुल एक सिपाही को कहती है, मारी को इतला दो, हम उनके मतलूबा कालीन ले आए हैं। यह कहकर वो घोड़ों से उतर आती हैं और किले का जायजा लेने लगती हैं।
کچھ دیر بعد ماری وہاں پہنچتی ہے اور کہتی ہے معلوم خاتون آپ نے مجھے حیران کیا، خوش آمدید۔ معلوم کہتی ہے شکریہ ماری، قالینیں میں خود لے کر آئی ہوں۔ قالینیں دے کر ماری کہتی ہے آپ نے اچھا کیا۔ پھر معلوم کہتی ہے آئی گل سے ملیے، یہ عثمان صاحب کے چچا کی بیٹی ہے۔ ماری اسے خوش آمدید کہتی ہے اور پھر کہتی ہے اندر چلیں۔ اس کے بعد معلوم اور دوسری خواتین ماری کے ساتھ اندر کی طرف چل پڑتی ہیں۔ دوسری جانب سوگت میں عثمان کہہ رہا تھا اب یہ مال غنیمت ان لوگوں میں تقسیم کیا جائے گا جو گورنروں کے معاہدے ٹوٹنے کی وجہ سے مشکل میں پڑے ہیں۔ یہ سن کر تاجر خوش ہو جاتے ہیں اور عثمان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر عثمان کہتا ہے آپ فکر نہ کریں، ضرورت پڑنے پر تجارت کے نئے راستے تلاش کیے جائیں گے اور نئے معاہدے کیے جائیں گے، آپ سب اطمینان رکھیں۔ دوسری جانب ہرمن کایا قلعے میں ماری کہہ رہی تھی آپ لوگوں کا شربت لاجواب ہے، میں آپ کی مشکور ہوں۔ پھر معلوم کہتی ہے جو قالین تیار تھے ہم لے آئے ہیں۔ ماری کہتی ہے آپ نے اچھا کیا، آپ جانتی ہیں کہ گورنروں کو اس تجارت کا علم نہیں ہے۔ معلوم کہتی ہے میں یقیناً جانتی ہوں، تو باقی قالینیں آپ کیسے وصول کریں گی؟ تو ماری کہتی ہے مستقبل قریب میں کوئی تجارتی قافلہ آنے والا نہیں ہے، اگر ہوتا تو آپ قافلے کے سامان میں چھپا کر بھیج دیتے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ کچھ عرصہ انتظار کر لیں۔ اتنے میں کارنیلیا کہتی ہے شام سے آنے والا بہت بڑا قافلہ جو تمام گورنروں کا سامان لے کر آ رہا ہے، کیا وہ پہنچنے والا نہیں ہے؟ یہ سن کر ماری کچھ غصے میں آ جاتی ہے اور کارنیلیا کو جانے کا اشارہ کرتی ہے۔ کارنیلیا کے جانے کے بعد ماری کہتی ہے کارنیلیا کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، وہ قافلہ ترکوں کی حدود سے نہیں گزرے گا۔ پھر ملن کہتی ہے تو پھر ہم آپ کی جانب سے پیغام کے منتظر رہیں گے ماری، جب آپ کہو گی ہم قالینیں پہنچا دیں گے۔ پھر ملن کھڑی ہو کر کہتی ہے آپ کے ساتھ تجارت اور دوستی سے بہت خوشی ہوئی ماری، خوش رہو۔ ماری کہتی ہے مجھے بھی ملن خاتون، میں قلعے میں ہمیشہ آپ کی منتظر رہوں گی۔ اس کے بعد ملن اور دوسری خواتین واپس روانہ ہو جاتی ہیں۔ کائی قبیلے میں دوپہر کے کھانے کا وقت ہو گیا تھا، لیکن جرکتائی پریشان بیٹھا تھا۔ یہ دیکھ کر برہان کہتا ہے تم کھانا کیوں نہیں کھا رہے بھائی؟ گونجا پوچھتی ہے کیا تمہیں کھانا پسند نہیں آیا؟ تو جرکتائی کہتا ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے، مگر میرے گلے میں ایسا پھندا پڑا ہے کہ پانی تک نہیں اتر سکتا۔ برہان کہتا ہے تو پھر کیا مسئلہ ہے بھائی، ہمیں بتاؤ ذرا۔ جرکتائی کہتا ہے میرا دکھ بہت بڑا ہے بھائی، اور اس کا علاج بہت خوبصورت ہے۔ یہ سن کر برہان اور گونجا مسکرانے لگتے ہیں۔ پھر جرکتائی کہتا ہے آئی گل خاتون کے سامنے میری زبان بند ہو جاتی ہے، ایک لفظ بھی نہیں کہہ پاتا۔ میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے بتاؤ ذرا تم لوگوں نے شادی کیسے کی تھی، کوئی راستہ بتاؤ۔ برہان کہتا ہے میری شادی تو بہت مشکل سے ہوئی تھی بھائی، تم ایسا کرو کہ اس کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی بات ایک ہی سانس میں کہہ ڈالو، ادھر ادھر کی بات کیے بغیر۔ جرکتائی حیران ہو کر کہتا ہے ایک ہی سانس میں؟ تو گونجا کہتی ہے ہاں۔ یہ سن کر جرکتائی سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ دوسری نے بالا خاتون اورحان کو اٹھا کر پیار کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی ماشاءاللہ اورحان کتنی تیزی سے بڑا ہو رہا ہے۔ معلوم کہتی ہے ہاں اب تو اس کے کپڑے بھی چھوٹے پڑنے لگے ہیں۔ کچھ دیر بعد عثمان اندر داخل ہوتا ہے تو وہ دونوں اسے خوش آمدید کہتی ہیں۔ پھر عثمان اورحان کو اٹھا کر اسے پیار کرنے لگتا ہے اور کہتا ہے ماشاءاللہ اورحان۔ پھر معلوم کہتی ہے حضور ہم قالینیں ان کے حوالے کر آئے ہیں الحمدللہ۔ عثمان کہتا ہے سلامت رہو ملون۔ پھر عثمان اپنے بیٹے کو بالا خاتون کے حوالے کر دیتا ہے اور پھر ملون خاتون سونے کے سکوں کی پوٹلی عثمان کو دے دیتی ہے۔ عثمان اس کا شکریہ ادا کرتا ہے اور پھر سردار والی نشست پر بیٹھ کر کہتا ہے بتاؤ ذرا ملون خاتون ہرمن کایا قلعے کا احوال کیسا ہے؟ معلوم کہتی ہے ماری قالینیں دیکھ کر بہت خوش ہوئی حضور، اس نے کہا کہ وہ گورنروں کی نظر میں آنے سے پہلے اس معاملے کو ختم کر سکتی ہے۔ شام سے ایک بہت بڑا اور اہم قافلہ آ رہا ہے حضور، اس میں تمام گورنروں کا مال موجود ہے۔ عثمان کہتا ہے مجھے یقین تھا کہ تم خالی ہاتھ واپس نہیں آؤ گی معلوم خاتون، سلامت رہو۔ اب میں ان کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ انہیں پتہ چل جائے گا کہ بھیڑیے کی غذا پر نظر رکھنے کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ بالا پوچھتی ہے آپ کیا سوچ رہے ہیں عثمان صاحب؟ تو عثمان کہتا ہے خیال کو حقیقت بنانے کے لیے پادری گریگور کو استعمال کرنا ضروری ہے، ہم نے اسے بڑی مشکلات سے حاصل کیا ہے، اب فائدہ حاصل کرنے کا وقت آ گیا ہے۔